अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। हम्दो सलात के बाद मुहतशम नाजरीनो नाजिरात सामीनो सामियात आली मर्तबत उलमाए कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चंद लम्हों के लिए आपसे गुजारिश है कि अपनी तवज्जुहात को मेरी जानिब मरकूज कर लीजिए ताकि कोई बात आपके सीनों में उतर जाए। अल्लाह जल्ला शानहू से दुआ है कि मेरी जुबान से कलमाए हक को जारी फरमा दें। एक औरत होने के एतबार से एक बेटी भी है, एक बहन भी है और एक माँ भी है। अगर औरत को बहसियत बेटी देखा जाए तो मेरे और आपके आका व मौला हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ फरमा हुए तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा हुजूर से फरमाने लगी कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज घर में एक अजीब वाक़या हुआ है। आज हमारे घर एक हबशी नजाद औरत आई थी, तो जो भूखी थी तो उसने सदा लगाई कि खाने को कुछ मिल सकता है। मैंने पूरे घर में तलाश किया लेकिन मुझे खाने को कुछ नहीं मिला। लेकिन मेरी कोशिश ये थी कि हजूर का घर है, इधर से खाली हाथ नहीं आ जाए। तो मैंने बहुत तलाश की तो मुझे एक सूखी खजूर मिली, तो मैंने उस औरत को दे दी। मैंने देखा कि वो औरत भूखी है, फिर भी इसके बावजूद उसके पास उसके साथ दो छोटी बच्चियां थी, तो उसने वो खजूर को दो टुकड़ों में तकसीम किया और अपनी एक बच्ची के मुंह में एक टुकड़ा डाल दिया और अपनी दूसरी बच्ची के मुंह में दूसरा टुकड़ा डाल दिया। तो हजरत आयशा ये बताते हुए आबदीदा हो जाती है, तो मेरे और आपके आका व मौला हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि आयशा सुनो, कल क़यामत के रोज जब इस औरत को इसके गुनाहों की वजह से जहन्नम में जाने का हुक्म होगा तो इसकी ये बेटियां जहन्नम के और माँ के दरमियान रुकावट बनकर खड़ी हो जाएंगी और कहेंगी कि ऐ मेरे मालिक, हम अपनी माँ को तो जहन्नम में नहीं जाने देंगी। तो हुजूर ने इरशाद फरमाया, इन बेटियों की सिफारिश की वजह से कल बरोज़े क़यामत अल्लाह इनकी माँ को जहन्नम के बजाय जन्नत अता फरमा देगा। अल्लाह अकबर। तो वो औरत जिसका खावंद उसे तलाक दे दे, तो या तो बदसूरती की वजह से या फिर उसकी गुर्बत की वजह से या किसी भी और वजह से, तो उस औरत को माशरा तस्लीम करने के लिए दोबारा तैयार ना हो और वो औरत अपने बाप के दहलीज पर आ जाए और यही सारी जिंदगी गुजार दे। अल्लाह अकबर। तो हदीस में आता है कि कल क़यामत के रोज जब इसके बाप को हुक्म होगा कि तू जहन्नम में चला जा, तो ये जिस बेटी को तलाक हुई थी ये रब के हुजूर आकर बहस करेगी, कहेगी कि ऐ मालिक, ना तूने मुझे अक्ल दी ना तूने मुझे शक्ल दी, माशरा मुझे तस्लीम करने को तैयार नहीं, खावंद ने मुझे तस्लीम नहीं किया, तो आज मैं अपने इस बूढ़े बाप को जो मुझे दुनिया में पालता रहा, जिसने मेरी परवरिश की और बाद में जिसने मेरी कफालत की, मेरे लिए मजदूरी करता रहा, मुझे खावंद ने तस्लीम नहीं किया, तो इसी ने मुझे उम्र भर का सहारा दिया, तो आज तो मैं अपने बाप को जहन्नम में नहीं जाने दूंगी। ये अल्लाह की हुजूर सिफारिश करेगी और बहस करेगी। हदीस में आता है कि अल्लाह इसकी बहस की वजह से इसके बाप को जहन्नम के बजाय जन्नत अता कर देगा। अल्लाह अकबर। तो औरत को बेटी के बाद एक बहन के रूप में देखा जाए तो इसके हवाले से भी कुरान करीम ने बड़ी खूबसूरती से एक मंजर खींचा है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा जब आपको दरियाई नील के हवाले कर देती हैं, तो जब संदूक दरिया में जा रहा होता है तो आपकी बहन भी साथ साथ जा रही होती हैं। तो जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का संदूक पानी में डूबने लगता है तो आपकी बहन का दिल डूबने लगता है। तो जब संदूक कुछ तह पे आता है तो आपकी बहन का दिल कुछ पुरसुकून पुरित्मीनान हो जाता है। अल्लाह अकबर। जैसा कि आप जानते हैं कि मेरे हुजूर की तो कोई सकी बहन नहीं थी और ना ही आपका कोई सक्का भाई था। आप दुनिया में दुर यतीम आए हैं। तो जब आप देहात में हजरत हलीमा सादिया के यहाँ दूध पीने के लिए जाते हैं तो हजरत हलीमा सादिया की एक बेटी जिसका नाम शीमा या शैमा था, वो हजूर को उठाकर गोद में लेकर बाहर मैदान में तशरीफ ले जाया करती।
تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج بھی ہمارے ہاں دیہاتوں میں ایسا ہوتا ہے کہ جب خواتین شام کے وقت کھانے پکانے کی تیاریاں کرتی ہیں تو بہنیں اپنے ننھے بھائیوں کو اٹھا کر باہر کھلی جگہ پر لے جاتی ہیں، تو اس وقت یہ ناز کرتی ہیں کہ میرا بھائی اس سے خوبصورت ہے تو میرا بھائی خوبصورت ہے، آپس میں بحث و مباحثہ ہوتا ہے۔ تو اسی طرح جب حضرت حلیمہ سعدیہ کی بیٹی شیمہ بھی اپنے ننھے بھائی حضور کو باہر لے جاتی تو اس وقت لڑکیاں آپس میں بحث و مباحثہ کر رہی ہوتی، ایک کہتی کہ میرا بھائی بڑا خوبصورت ہے تو دوسری کہتی میرا بھائی بڑا خوبصورت ہے، تو ان کے بیچ میں بڑی بحث ہوتی۔ تو جب حضرت شیمہ حضور کو اپنے ہاتھ میں لے کر آ جاتی تو پھر باقی جو لڑکیاں ہوتی وہ کہتی کہ شیمہ تیرے بھائی کا تو کوئی مقابلہ نہیں نا، تو حضرت شیمہ کا سر خوشی سے بلند ہو جاتا، فخر سے بلند ہو جاتا۔ اللہ اکبر۔ تو جیسا کہ مدنی دور میں حضور علیہ السلام کی حضرت شیمہ کے قبیلے سے لڑائی ہوتی ہے، حضرت شیمہ کی اس وقت شادی ہو چکی ہوتی ہے اور آپ کے بچے بھی ہو گئے ہوتے ہیں، تو لڑائی ہوتی ہے تو حضرت شیمہ کی جو قبیلہ ہے اس کے کچھ لوگ حضور علیہ السلام کے ساتھیوں نے گرفتار کر لیتے ہیں، تو وہ پھر چندہ جمع کرتے ہیں، فنڈنگ جمع کرتے ہیں کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہدیہ جمع کیا جاتا ہے اپنے لوگوں کو چھڑانے کے لیے، تو وہ چھڑانے کے لیے ہدیہ جمع کر رہے ہوتے ہیں۔ تو جب حضرت شیمہ کے دروازے پر سردار آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ آپ چندہ دیں، ہم نے اپنے غلاموں کو چھڑانا ہے۔ کہتے ہیں کہ کس نے آپ کے غلام پکڑے ہیں؟ تو کہنے لگے کہ مدینہ میں ایک شخص ہے۔ حضرت شیمہ کہتی کہ اس شخص کا کیا نام ہے؟ تو جواب ملتا کہ اس شخص کا نام محمد ہے۔ حضرت شیمہ کہنے لگتی اچھا وہ، تو آپ میرے سے چندہ لینے کیوں آئے ہیں؟ مجھے ساتھ لے چلے، میں اب بھی آپ کے لوگوں کو چھڑا لاتی ہوں۔ کہنے لگے کہ وہ کیسے؟ تو حضرت شیمہ کہتی ہے کہ وہ تو میرا بھائی ہے محمد۔ اللہ اکبر۔ حضرت شیمہ قبیلے کے ان سرداروں کو لے کر حضور کے خیمے کے قریب جا پہنچتی ہیں، تو جو آپ کے صحابہ تھے وہ حضرت شیمہ کا راستہ روک لیتے ہیں، تو حضرت شیمہ تلواریں ہٹا کر کہتی ہیں کہ مجھے راستہ دو، مجھے آگے جانے دو۔ صحابہ کہتے ہیں کہ کیوں؟ تو حضرت شیمہ کہنے لگتی ہے تمہیں معلوم نہیں کہ میں کون ہوں؟ میں حضور کی بہن ہوں۔ اللہ اکبر۔ جب حضرت شیمہ حضور کے خیمے کی جانب بڑھتی ہیں تو حضور کھڑے ہو کر ان کا استقبال کرتے ہیں، تو پوچھتے ہیں کہ بہن آج کیوں آنا ہوا؟ تو حضرت شیمہ بتاتی ہیں کہ آپ نے ہمارے قبیلے کے کچھ لوگوں کو آپ کے ساتھیوں نے پکڑا ہے تو میں چاہتی ہوں کہ آپ انہیں چھوڑ دیں۔ حضور فرمانے لگے کہ بہن تمہیں آنے کی زحمت کیوں ہوئی؟ آپ مجھے خط لکھ دیتی، آپ مجھے پیغام پہنچا دیتی، میں آپ کے ساتھیوں کو چھوڑ دیتا۔ اللہ اکبر۔ حضور اپنی بہن کو کچھ سامان دیتے ہیں، کچھ گھوڑے دیتے ہیں اور کچھ جوڑے کپڑوں کے دے کر رخصت کرتے ہیں۔ یار جس وقت کوئی بہن آئے تو بھائی اسے کتنا نوازا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ حضرت شیمہ دعا دینے لگی کہ اے اللہ آج میرے بھائی کی حفاظت فرما، اسے سدا سلامت رکھ، اور اے اللہ آج جس طرح میرا بھائی بچوں کی بھی قیادت کرتا ہے تو کل وہ روز بھی آئے گا یہ نوجوانوں کی قیادت کرے گا۔